to Speakeasy. मैं हूँ आयशा उमर. I'm in conversation with senior journalist मजहर अब्बास साहब. और ब्रेक से पहले हम एक वर्डिक्ट पर जाने वाले थे कि जब डैनियल पर्ल के केस में फाइनल वर्डिक्ट आनी थी और किसने स्टोरी ब्रेक करनी थी, तो वहीं से कंटिन्यू करते हैं सर. उस जमाने में जो अक्यूज थे उनका केस चल रहा था इनसाइड प्रिजन. पहले कराची में, फिर वो शिफ्ट हो गया हैदराबाद प्रिजन. तो अब जब जजमेंट शिफ्ट हुआ हैदराबाद, तो अब ये था कि यार मसला ये कि किस तरीके से पहली स्टोरी कैसे ब्रेक की जाएगी, किस तरह की जाएगी. और जाहिर है एक कंपटीशन था विद आवर कॉम्पिटिटर्स. सो मेनी कॉम्पिटिटर्स. क्योंकि इससे पहले हुआ ये था कि जब फॉर द फर्स्ट टाइम अहमद सईद शेख, जिसे शेख उमर कहते हैं, उन्होंने पहली मर्तबा जब उन्हें कोर्ट में पेश किया गया था, तो एपी की कोलीग्स थी अपना कैथी गैनन. तो कैथी गैनन ने वो स्टोरी ब्रेक की थी कि जब शेख उमर ने ये स्टेटमेंट दी कि एज फार एज आई नो पर्ल इज डेड. तो वो स्टोरी जाहिर है वो अच्छा, उसने भी वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि नहीं, वो तो खैर एक अलग चीज़ है. उसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि सबको निकाल दिया गया था जर्नलिस्टों का. तो वो उसने टैक्टफुली वो की थी कि वो कहीं जाके छुप गई थी, फिर उसने आखिर में अंदर से किसी तरीके से. एनीवे, ये होता है जर्नलिस्ट. तो अब जब फैसला आने वाला था तो फिर खबर कैसे निकली. हुआ ये कि उससे जब जेल सुपरिटेंडेंट का उन्होंने कहा कि अच्छा मैं कर देता हूँ, चले गए. अब हमने ये कहा कि वो जेल के अंदर हमें कैसे ले जाएगा. वहाँ बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी थी हैदराबाद, सारी सिक्योरिटी एजेंसीज थी. एक मरतबा अटेम्प्ट की, पकड़े गए. अच्छा, आपने अंदर जाने की सीक्रेटली. फिर मैंने अपने जो मेरा साथी था रिफत, उससे मैंने कहा कि तुम चले जाओ. तो उसने, क्योंकि फिर जो आईजी थे उन्होंने भी कोऑपरेट किया. उन्होंने कहा ऐसा करो तुम में से एक दूसरी साइड से आ जाए. तो उसको भेज दिया हमने. कुछ कोड वर्ड्स हमने डिसाइड कर लिए कि अगर जैसी फैसला हो, तो अगर सज़ा हो तो, क्योंकि मेन एक्यूज शेख उमर था, तो जैसी सज़ा हो या जो भी हो परी फौरन बता देना. अंदर पीटीवी की पूरी वीवी अपना ओबी वगैरह सब खड़ी थी और वो होने वाली थी. तो वो अंदर ले गए. उस आईजी के साथ अंदर गया तो किसी ने मोबाइल भी चेक नहीं किया उसका. तो जैसे ही फैसला हुआ, उसने खट से मैंने ऑलरेडी इन्फॉर्म किया हुआ था इस्लामाबाद को कि आपने ये वो करना है. उन्होंने ऑलमोस्ट स्टोरी बनाई हुई थी. तो द मिनट जो फैसला हुआ और उसने मुझे बताया, मैंने उन्हें बताया एकदम. अच्छा, इंटरनेशनल उसमें सेकंड्स से भी अगर आप मैटर करते हैं. बिल्कुल. तो वो फिर जाहिर है, वो मेरा ख्याल है मेरी जिंदगी का बहुत डिफाइन एक पीक मोमेंट. बड़ा मतलब मुझे आपने स्टोरी ब्रेक की थी. स्टोरी ब्रेक की. फिर मुझे पेरिस से कॉम्प्लीमेंट का वो आया एएफपी के बॉसेस की वजह से. और जो बगैर वेरीफाई करके आगे बढ़ाते हैं कि हम पहले ब्रेक कर दें और हम ज्यादा बता दें. What do you have to say about that? देखिए, वो फिर अल्टीमेटली तो लोगों को पता चलता है ना. अब जैसे बहुत से लोग ये कि कल हुकूमत जा रही है, परसों हुकूमत जा रही है कहते रहते हैं. तो अल्टीमेटली लोगों को ये रियलाइज होता है यार ये तो पिछले हफ्ते भी कहा था, पिछले महीने भी कहा था. तो यू स्टार्ट लूजिंग योर क्रेडिबिलिटी. पब्लिक ट्रांसपोर्ट का सिस्टम चलती थी, अच्छी पब्लिक ट्रांसपोर्ट थी. अच्छा मेरे साहब, आप जो इतनी ओपनली मिरर दिखाते हैं सोसाइटी को और ट्रूथ और रियलिटी को सामने रखते हैं, और यही करियर की आई थिंक लाइफ फिलॉसफी रही है हमेशा. सो इज इट स्कैरी समटाइम्स? मतलब आई एम श्योर जिंदगी में बहुत टाइम्स पे आपको डर लगा होगा. उसको आप कैसे हैंडल करते रहे? देखिए, हमारे जो सबसे बड़े भाई थे ना, जो फौज में थे, तो वो जब कॉलेज में बहुत अच्छी हॉकी खेलते थे. एक मरतबा गवर्नमेंट कॉलेज का फाइनल हो रहा था, हॉकी इंटर कॉलेजिएट फाइनल हो रहा था. तो उनके वो क्योंकि उन पे खास निगाह थी अपोजिट टीम की, तो उन्होंने चुन के उनके सर पे हॉकी मारी. तो जब हमारे फादर को पता चला ना कि ये हुआ है, तो हमारे यहाँ वो आए हुए थे, अल्लामा रशीद हुए थे. तो उन्होंने कहा कि देखो जाके क्या मसला है वो है. इतने में पता चला मोहल्ले में, ये हैदराबाद का वाक़या है, तो मोहल्ले में पूरी वो लड़के जो है ना उस को पकड़ के लेकर आ रहे हैं माफ़ी मांगने के लिए ना. तो मेरे वालिद ने उन लड़कों को डांटा. उन्होंने कहा कि ठीक है, हो गई चोट, खेल में चोट लगती है, इसका ये मतलब नहीं कि
دوسری ٹیم کے لڑکوں کو یرغمال بنا لیا جائے اور ان کو یہاں پکڑ کے معافی مانگنی جائے. انہوں نے کہا نہیں آپ سارے لوگ جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, ہو گیا. تو یہ فیئرلیسنس والد کی طرف سے آئی. جیسے ہمارے یہاں گلشن اقبال میں ہمارے اٹیک ہوا تو میرے بڑے بھائی اور مجھ سے چھوٹا جو اظہر ہے وہ ہمارے والد, وہ میں آفس میں تھا اس وقت, میں ایوننگ اسٹار میں کام کرتا تھا تو میں صبح جلدی نکل جاتا تھا. تو وہ میرا چھوٹا بھائی تھا, اظہر سے بھی چھوٹا, تو 3 بھائی اس وقت گھر پہ تھے اس میں, اور ایک میٹ تھی. تو انہوں نے آ کے جتنا مارنا تھا انہوں نے مارا, ٹھیک ٹھاک قسم کا. تو ظفر تو ہاسپٹلائزڈ ہو گیا تھا اس کو. وہ تو میرے والد باہر تھے, تو وہ جب گھر میں آئے تو وہ اور کیونکہ پورا گھر سمیش تھا, تقریباً اپارٹمنٹ پورا سمیش تھا اس میں. ڈان کے جو مالک تھے اس وقت, حمید ہارون صاحب, وہ آئے سی او, وہ آئے. تو انہوں نے پھر ہمارے والد کو یہ مشورہ دیا کہ آپ ایسا کریں, یہ جگہ سیف نہیں ہے, جن لوگوں نے کیا ہے وہ ان کا خاص علاقہ ہے, یہ ہے, چھوڑ دیں اس جگہ کو, کلفٹن وغیرہ کی سائڈ پہ آپ آ جائیں. تو انہوں نے کہا کہ حمید تم کیوں چاہتے ہو کہ جنہوں نے اٹیک کیا میں ان کو کامیاب ہونے دوں, ان کا مقصد پورا ہو جائے گا. تو اگر انہوں نے مارنا ہوگا تو وہ وہاں بھی آ کر مار سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی. تو یہ جو چیزیں تھیں نا, یہ آپ کو پھر ایک اسٹرانگ بناتی ہیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ جرنلسٹ کو پروٹیکشن ملنی چاہیے پاکستان میں, سیکیورٹی ملنی چاہیے تاکہ وہ کھول کے بات کر سکیں؟ جو اس پروفیشن میں آتا ہے نا, اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیشہ رسکی پروفیشن ہے. بٹ شوڈ دی اسٹیٹ پرووائڈ سیکیورٹی؟ اسٹیٹ کی تو ریسپانسبلٹی, اسٹیٹ کی ریسپانسبلٹی صرف مجھے ایز اے جرنلسٹ پروٹیکشن دینے کی ضرورت نہیں ہے ہر شہری کو, لیکن مور سو جرنلسٹ. کیونکہ میں ایک طریقے سے, ظاہر ہے میری ریسپانسبلٹی یا کسی پولیٹیشین کی ریسپانسبلٹی, پولیٹکس بھی پبلک سروس کے لیے ہوتی ہے, اور جرنلزم بھی to inform the people. Absolutely. And did you feel that from all your employers over the years? میں نے سب سے زیادہ مجھے جو سیفٹی تھی وہ AFP میں جب میں کام کرتا تھا, انٹرنیشنل نیوز ایجنسی. تو انٹرنیشنل جو نیوز ایجنسیز یا براڈ کاسٹرز ہوتے ہیں کارپوریٹ, وہ بہت پروٹیکٹ کرتے ہیں, اور ہمارے لوکلی بالکل بھی نہیں ہوتی, بالکل بھی نہیں. بس آپ ہمیں نیوز دیں, ہم آپ کو انفارمیشن دیں. وہاں کیونکہ ابھی بھی ایک لال مسجد کا آپریشن ہوا تھا, تو غالباً رائٹرز کا ایک کیمرہ مین تھا, مجھے یاد ہے, وہ پھر آلموسٹ پیرالائزڈ ہو گیا تھا. وہ جہاں تک مجھے یاد ہے آج تک وہ ادارہ اس کی فل سیلری اس کو دیتا ہے. اچھا مظہر صاحب, جب ڈینیل پرل کے کیس پہ آپ کام کر رہے تھے, جس کی فائلز آئی بلیو یہ ساری ہیں, یہ نیچے والی, یہ بیچ میں جو ہے نا. اچھا, تو اس ٹائم کے بارے میں بتائیں, ہاؤ واز دیٹ ایکسپیرئنس؟ وہ جب میں نے AFP جوائن کی تو آئی تھنک 2000 میں یا 2001 میں نے AFP جوائن کی, تو وہ بڑا کراچی میں ایک طریقے سے بہت, اسی وقت 9/11 ہوا تھا, 9/11 کے, اور 9/11 کے بعد اس کا اسپل اوور پاکستان پر آیا بہت برا, جب افغانستان پہ اٹیک ہوا, اور اس کے بعد طالبان اور القاعدہ اور یہ اس کا بے شمار بے انتہا ایلیمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں آ گیا. تو کراچی بیکیم دی ہب آف ٹیرر گروپس اس میں. اور اس میں جو 2002 کا جو پیریڈ ہے, دا ہول ایئر 2002, اس میں ڈینیل پرل کا کیس, اس میں شیرٹن بلاسٹ, اس میں میریٹ بلاسٹ, اس کے اندر امریکن کونسلیٹ, اس میں ایک ڈپلومیٹ آ گیا, اس کے اندر اس میں آواری کے سامنے ایک بلاسٹ ہوا اس میں. تو ایک طریقے سے ایون جو امریکن کونسل جنرل کا گھر تھا اس کے سامنے, اس میں کوئی 14 کے قریب فوٹوگرافرز, کیمرامینز زخمی ہوئے تھے اس کے اندر اس میں. تو وہ پورا پیریڈ جو تھا نا وہ فل آف, یعنی کہنا اچھا نہیں لگتا, لیکن فل آف نیوز اینڈ ہیڈ لائنز اینڈ ہاربل نیوز, اور وہ ساری چیزیں میں نے کور کی. ظاہر ہے ایز پرل کیس کو اس لیے کہ ایک تو ایز اے جرنلسٹ اس کو میں نے فالو کیا, اس میں نیوزی ایلیمنٹ